देखिए, बानी पीटीआई अपनी पार्टी को बचा ले तो बहुत बड़ी बात है। हमें उससे क्या ही खौफ होगा। वो बेचारा इस वक्त खुद घुटनों पे आया हुआ है और जिसको कहते हैं ना गोडे गोडे अन्ना और मांग रहा है। उससे देखिए, अल्लाह पाक की ज़ात जो है ना वो है तमाम इज़्ज़तों की मालिक। अल्लाह पाक की ज़ात है जो इक़्तिदार की मालिक है। इक़्तिदार उसकी अमानत होता है। सो हमने ना कभी बड़े बोल बोले हैं, ना हमने कभी किसी को अजियत का निशाना बनाने की कोशिश की है, ना किसी के साथ सियासी इंतकाम लिया है। तो ये जिन्होंने ये किया था वो भुगत रहे हैं। हम जो कर रहे हैं हम अपने के जवाबदेह हैं। और हमें जो है वो इमरान खान से क्या ही खतरा होगा। इमरान खान पहले अपने का आदमी लड़ाई थे मुकालन कि पहले जब यहाँ पर फूकों की, तवीज़ों की और गंडों की हुकूमत होती थी तो पाकिस्तान की तबाही थी और पाकिस्तान जो है वो हर तरह से नीचे जा रहा था। और आज अल्लाह का करम यह है कि नाफरमानियों की कॉलों के बावजूद, जलाओ घिराव के बावजूद, जो पाकिस्तान के अंदर जो है डिस्टेबलाइजेशन की तमाम तर एफर्ट्स के बावजूद पाकिस्तान जो है वो आगे बढ़ रहा है। जब ये खुद इक़्तिदार में होता था, आपको याद है, बड़ा पेट वर्ड होता था, एनआरओ नहीं दूंगा। और आज जो है वो बैठकर अल्हम्दुलिल्लाह घुटनों पे आकर जो है वो एनआरओ मांग रहे हैं। और उनकी एनआरओ मांगने की जो है वो पूरी कोशिश जारी है। पहले हम जो है वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे, फिर हम मुज़ाकरात भी करेंगे, फिर हम लिख के नहीं देंगे शराइतें, अब हम लिख के भी देंगे। और इमरान खान साहब ने तो यहाँ तक फरमा दिया है कि मेरे से मिले बगैर एक वो रखा था मुज़ाकराती टीम ने कि जी वो इमरान खान से मिलाएंगे तो हम जो है वो मुज़ाकरात करेंगे। उसने कहा नहीं, मुझसे मिलने की भी ज़रूरत नहीं है, जाके मुज़ाकरात करो, मुझे किसी तरह बाहर निकालो। और अब तो उस बेचारे पे आलम यह है कि उसको उसके घर वाले भी मिलने नहीं जा रहे। अभी परसों आपने देखा जो जुमेरात का दिन इनकी मुलाकात का दिन होता है, ना पार्टी का कोई बंदा मिलने के लिए गया और ना घर का कोई बंदा मिलने के लिए गया। तो ये मुकाफाते अमल है उस शख्स के लिए जो कहता होता था कि मैं दूसरे का एसी उतरवा दूंगा, मैं घर का खाना बंद कर दूंगा, मैं किसी को जो है वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा को मियाँ नवाज शरीफ साहब के सामने जो है वो कोट लखपत जेल में अरेस्ट इसलिए कराऊंगा क्योंकि नवाज शरीफ साहब को तकलीफ पहुंचे। तो जिस शख्स की ये सोच थी और जिस शख्स का ये मंसूबा था, आज वो अल्लाह पाक के मुकाफाते अमल का जो है वो शिकार हो रहा है। और जो उनकी कौम के बच्चे जो हैं वो गुलेले बनाएं, पेट्रोल बम चलाएं, वो जो है वो असला लहराएं, वो लोगों को मारें, और अपने बच्चे जो हैं वो आराम से लंदन में सुकून से जो है वो बैठकर जो है वो याशी कर रहे हैं। लेकिन कौम के बच्चे जो हैं उनको इनकलाब आया हुआ है। और ये इनकलाब लाने की जो एक नाकाम कोशिश है पाकिस्तान के अंदर, ये इस वक्त पाकिस्तान के जो गरीब अवाम है वो इसको भुगत रहे हैं। और आज मजे की बात यह है कि वो केपी हुकूमत जो 1000 अरब रुपए से ज्यादा की मकरूज है, जिसके अंदर ना कोई स्कूल है ना कोई अस्पताल है, अभी तक लोग जो है वो डोलियों के ऊपर लटक कर वहां सफर करते हैं। वहां पर जो है आज काबीना की तादाद जो है वो 33 हो गई है। और ये जो काबीना का हुजम है ये 23% हो गया है, जो कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर कोई काबीना का हुजम जो है वो 11% से ज्यादा नहीं हो सकता। बंदा पूछे, पहले गंडापुर ने कौन से काबिलियत के और कामयाबी के जो है वो झंडे गाड़ लिए थे, जहां पर ये सारे जो है ये बंदे भर्ती करके आप केपीके की आवाम के ऊपर, उनके टैक्स के पैसे के ऊपर आप इन लोगों को दंदनाने और याशी का मौका दे रहे हैं। लेकिन नहीं होगा तो केपीके के अंदर कोई नया अस्पताल नहीं बनेगा, नहीं होगा तो वहां पर कोई धीरानी प्रोग्राम शुरू नहीं होगा, नहीं होगा तो वहां पर कोई अपनी छत अपना घर जैसा प्रोग्राम नहीं हो सकता, नहीं हो सकता तो वहां पर मुफ्त अद्वियात लोगों के घरों पर नहीं मिल सकती। वहां पर यह हो सकता है कि इसको भी ऑब्लाइज करो, उसको भी ऑब्लाइज करो। मैंने आपको वो ऑडिट रिपोर्ट भी दिखाई थी जिसके अंदर केपीके के अंदर मसाजिद के नाम के ऊपर जो है 2 अरब रुपए ये 26 नवंबर के फसाद से पहले बांटे गए थे। और ये जिस तरह से माले मुफ्त दिले बेरहम जो है वो हो रहा है, जिस तरह से बंदे भर्ती करके वहां पर लोगों को ऑब्लाइज करने की कोशिश की जा रही है। दूसरी तरफ ये खबरें अलहदा से आ रही हैं कि गंडापुर और उसकी कैबिनेट जो है वो करप्शन के इल्जामात में लुथड़ी हुई है। और उनकी अपनी जो कमेटी इमरान खान ने बनाई थी इस गवर्नेंस के मामलात को देखने के लिए, गवर्नेंस का तो खैर वहाँ जी भी नहीं है, लेकिन वो मामला वहाँ वो कमेटी जो है वो गंडापुर समेत बहुत सारे लोगों को जो है वो इसके ऊपर मुद्दे इल्जाम ठहरा चुकी है। उनके मुताबिक वहाँ पर करप्शन हो रही है। और फिर उन कमेटी के साथ साथ इनके अपने MNAs MPs जो हैं वो खुद गंडापुर उनकी हुकूमत पे सवालात उठा रहे हैं कि वहाँ पर जो है वो, और अब ये जो नए भर्ती की गई है इनमें से वो आप देखेंगे वो एक वजीर तालीम था गालिबन, और वो मैट्रिक फेल थे मौसूफ। और वहाँ पर जो हालात है इस वक्त मुझे तरस आता है, मुझे बहुत दिली हमदर्दी है केपीके के अवाम के साथ। ये मुकद्दर नहीं था उनका, ये नहीं होना चाहिए था केपीके के अवाम के साथ, जो उनके साथ ये 12 साल से मुसल्लत एक नालायक और एक नाअहल शख्स की
جو ہے وہ حکومت کے ذریعے ہو رہا ہے، اور کے پی کی حکومت کا خیبر پختونخوا کی عوام کی تکالیف سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ان کو صرف کنسرن یہ کہ اڈیالہ میں عمران خان کو بھنا ہوا گوشت ملا ہے کہ نہیں، اس کو جو ہے وہ اس کا ٹی وی چل رہا ہے کہ نہیں، اس کو اخبار مل رہی ہے کہ نہیں. اس سے زیادہ جو ہے نہ ان کی اپروچ ہے اور نہ یہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے عوام کو کسی طرح بھی اپنے آپ کو جواب دہ سمجھتے ہیں. دیکھیے مستقبل میں کیا دیکھوں، جب علیمہ خان جو ان کی اپنی ذاتی بہن ہے وہ کہہ رہی ہیں گولڈ پاٹ ہے وہ، اور گولڈ پاٹ مطلب سونے کا برتن ہے وہ، اور اس کو استعمال کرو، اور ان کے مطابق جو ہے وہ ان کی بالکل جو ہم وہ کہہ رہے ہیں کیوں کریں ہم ایئر کنڈیشن اور یہ کیوں دکھائیں بڑا کمرہ، حالات نارمل نہ دکھائیں تاکہ ہم لوگوں کو پاگل بنا سکیں. یہ عالم ہے کہ وہ اس شخص کو جو ہے وہ حالانکہ 5 اسٹار ہوٹل کی تمام تر سہولیات میں رہ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی پارٹی کا وہ کیا ہے کہ ہمیں لوگوں کو پاگل بنانا ہے. ہم نے دیکھی ہے نا وہ بیویاں، وہ ایوی رونے لگ جاتی ہیں. وہ ایک تو بیوی ہیں وہ تو بیچاری ویسے ہی رونے کے نام سے مشہور ہے. وہ آپ کوئی بھی بات کریں انہوں نے ٹپ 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 ان کے آنسو پتہ نہیں کس بات پہ بہتے ہیں، مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی. ویسے اگر وہ ہمارے جس طرح مریم نواز شریف صاحبہ کو رکھا گیا تھا عورت ہوتے ہوئے ایک چھوٹے سے سیل میں جس میں باتھ روم بھی ساتھ ہی تھا، اور وہ اوپر چادر ڈال کے وہ باتھ روم، اس کو تو اٹیچ بات ملا ہوا ہے. اس کو تو جو ہے وہ یہ نٹس کھاتا ہے، یہ جو ہے وہ باہر کی جو چاکلیٹس جو ہیں ان سے شغف فرماتے ہیں موصوف. اور ابھی جو ہے وہ ان کی بہن کے مطابق ہمیں جو ہے وہ لوگوں کو جذباتی کرنا ہے، بلیک میل کرنا ہے، تو اس کو ہمیں ان کی جو ہے حالت بری دکھانی چاہیے. اور عدت کیس کے اوپر بھی انہوں نے اپنی بھابھی پہ بھی بڑے الزامات لگائے ہیں، اور ان کی ترجمان جو ہے مشال یوسف زئی، وہ بھی ایک خاتون ہے. ایک خاتون ہوتے ہوئے اس کے بارے میں اس طرح کی واہیات گفتگو کرنا یہ خاتون کو زیب نہیں دیتا. بھائی جب آپ اتحادی حکومت میں ہوتے ہیں تو پھر آپ کو دل بڑا کرنا پڑتا ہے، ظرف بڑا کرنا پڑتا ہے، اور میری لیڈرشپ کا بہت ظرف بڑا ہے. وہ تو پیپلز پارٹی نے بلاول صاحب نے الیکشن کیمپین کے دوران بھی بہت ساری ایسی گفتگو کی تھی جس سے ہم سب بہت ہرٹ ہوئے تھے، لیکن تب بھی ہمیں صبر اور حوصلے کا حکم ملا تھا. اب بھی صبر اور حوصلے کا حکم ہے، اس لیے ہم ان کو کچھ نہیں کہیں گے. وہ کہہ لیں جو اس نے کہنا ہے. سعدیہ جب کل ملک احمد خان بچڑ جو اپوزیشن لیڈر، انہوں نے ہے کوئی اپوزیشن لیڈر؟ اچھا انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ہمارے ساتھ بیوتے مذاکرات نہیں کرنا چاہتی کیونکہ انہیں خوف ہے کہ اگر خان باہر آ گیا تو ان کی حکومت کو خطرہ لاحق ہو جائے گا. انہیں کہ پہلے جو اوپر بیٹھے ہوئے ان کو تو اکٹھا بٹھا لیں. نیچے بیٹھنے کا ان کو جو ہے پنجاب اسمبلی میں بڑا شوق ہے. اوپر کی مذاکراتی کمیٹی جس کے پاس مینڈیٹ ہے وہ تو بیٹھ جائے پہلے. اور بچے صاحب اپنے قد سے بڑی بڑی باتیں نہ کیا کریں، میرا مفت مشورہ ہے ان کے لیے. دیکھیے بانی پی ٹی آئی اپنی پارٹی کو بچا لے تو بہت بڑی بات ہے. ہمیں اس سے کیا ہی خوف ہوگا. وہ بیچارہ اس وقت خود گھٹنوں پہ آیا ہوا ہے اور جس کو کہتے ہیں نا گوڈے گوڈے انور مانگ رہا ہے. اس سے دیکھیے اللہ پاک کی ذات جو ہے نا وہ ہے تمام عزتوں کی مالک. اللہ پاک کی ذات ہے جو اقتدار کی مالک ہے. اقتدار اس کی امانت ہوتا ہے. سو ہم نے نہ کبھی بڑے بولے ہیں، نہ ہم نے کبھی کسی کو اذیت کا نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے، نہ کسی کے ساتھ سیاسی انتقام لیا ہے. تو یہ جنہوں نے یہ کیا تھا وہ بھگت رہے ہیں. ہم جو کر رہے ہیں ہم اپنے کے جواب دہ ہیں. اور ہمیں جو ہے وہ عمران خان سے کیا ہی خطرہ ہوگا. عمران خان پہلے اپنے کا عادی لڑائی سے متعلق اس کے اوپر یہ پناہ گاہ بالکل ہی ایک فلاپ منصوبہ تھا. اور اس کے اوپر چیف منسٹر صاحبہ نے آلریڈی جو ہے جیسے میں نے کہا کہ ان کا یہ مقصد قطعا نہیں ہے کہ کسی حکومت کا پروگرام ہے پچھلی کا تو اس کو ختم کر دیا جائے، لیکن اس کی فیزیبلٹی یقیناً وہ کتنے لوگوں کو فائدہ دے رہی ہے نہیں دے رہی یہ یقیناً اس کو اسیس کرانا ان کی ذمہ داری ہے. اور ایک اور خوشخبری جو میں آپ کو بتانا چاہتی تھی، ہفتہ وار مہنگائی جو ہے اس کی رپورٹ آئی ہے اور الحمدللہ 2014 کے بعد مہنگائی کی شرح جو ہے وہ 2014 میں جتنی تھی آج الحمدللہ 2024 میں 10 سال بعد مہنگائی کی شرح جو ہے وہ اس لیول تک پہنچی ہے جس میں یہ سبزیوں کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے. کچھ چکن وغیرہ کی قیمت میں اضافہ ضرور ہوا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ سردیوں میں اور شادی کے سیزن کے حوالے سے یہ کچھ چیزیں آتی ہیں. تو یہ اللہ کا شکر یہ ہے کہ آپ کو حکومتیں محنت کرتی ہوئی اور اس کا رزلٹ بھی نظر آ رہا ہے. میری چیف منسٹر نے آ کے پورے صوبے کو پورے ملک کو بتایا کہ روٹی کی قیمت میں کمی کرنا یہ وزیر اعلیٰ جتنے بھی ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. پھر اس کے ساتھ کوڑا اٹھانا، یہ کسی کو کوڑا پڑا رہتا ہے ہر صوبے میں جو ہے لوگوں کو یہ کنسرن ہی نہیں ہوتا تھا. ایک بیٹی کی طرح ایک ماں کی طرح اپنا صوبہ صاف کرنے نکلی ہیں وہ الحمدللہ. اور اب آپ LWMC کی بھی بہت ساری کارکردگی بہتر ہوتے ہوئے اور انشاءاللہ مہینے ڈیڑھ کے اندر اور بھی زیادہ بہتری دیکھیں گے.